अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद। अल्लाह जल्ल शानु का बेहिसाब करम एहसान उस ज़ात का कि जिसने एक दफ़ा फिर कुरान मजीद समझने के लिए यहाँ पे हमें इकट्ठा कर दिया। आज हम इंशाअल्लाह 18वां पारा सूरह अल मोमिनून की आयत नंबर 108 से अपना सबक शुरू करेंगे। सूरह अल मोमिनून आयत 108। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ाल अख़्सऊ फ़ीहा वला तुकल्लिमून। हमने पिछली आयत में पिछले सबक में पढ़ा था कि अल्लाह जहन्नमियों से कहेंगे कि तुम्हारे पास मेरी आयत आई थी, कुरान आया था, तुम्हें पढ़ के सुनाया जाता था, समझाया जाता था। तो उन्होंने जवाब में कहा कि उस वक़्त बदबख्ती हमारे ऊपर गालिब आई और हम हक़ बात से दूर रहे और उन लोगों के साथ शामिल हो गए जो हक़ बात का इनकार करने वाले, गुमराह और उनको छोड़ने वाले थे। ऐ अल्लाह, एक दफ़ा हमें इससे निकाल जहन्नम से, फिर हम अगर गुनाह करेंगे तो फिर हम ज़ालिमीन में ऐसे होते हैं, एक मौका अता फरमा दे। अल्लाह पाक उनको जवाब दे रहे हैं, क़ाल अख़्सऊ, कहेंगे मेरे रब। अल्लाह पाक फरमाएंगे, अल्लाह ताला अल्लाह जल्ल शानु फरमाएंगे, अख़्सऊ, खामोश हो जाओ, दूर हो जाओ, धुतकारे हुए हो तुम लोग। ये अक़्सऊ लफ्ज़ वो है जो इंसान कुत्ते के लिए इस्तेमाल करता है उसके लिए, क्योंकि वो एक निजस और ज़िल्लत वाली बात होती है कि कुत्ते को इंसान कोई उससे अगर चुप कराना है या कोई है तो उसको रोकना हो, किसी बात से रोकना हो तो उसको हम क्या कहते हैं, धुर धुर करते हैं। तो ये अल्लाह की तरफ से उनको ज़िल्लत से मना किया जा रहा है कि खामोश हो जाओ, फ़ीहा, बीच इसमें जहन्नम में, वला तुकल्लिमून, और अल्लाह की ज़ात के आगे आप कोई दुआ न करो, अल्लाह को मुखातिब मत करो, कोई कलाम न करो उस ज़ात से, अल्लाह के सामने। अल्लाह ताला इतने नाराज़ होंगे इन लोगों से। दुनिया में जो कुरान से दूर और अपनी मनमानी ज़िंदगी गुजारने वाले हैं कि अल्लाह उनके साथ ज़िल्लत आमेज़ उन तरीके से उनको मना करेंगे और उनको इजाज़त नहीं होगी कि वो रब के हुजूर कोई अपनी दरख्वास्त पेश कर सकें, कोई तौबा इस्तग़फ़ार कर सकें, कोई अल्लाह को राज़ी कर सकें। अल्लाह फरमाएंगे कि तौबा दुनिया में तुम्हें करनी थी, हाँ तो तुमने तौबा नहीं की है तो अब मुझे मुखातिब नहीं करना। यहाँ दुनिया में रहते हुए अल्लाह हमारी तौबा का इंतज़ार फरमा रहे हैं और इंसान है कि तौबा करने के लिए तैयार नहीं है, लेकिन उस वक़्त इंसान तैयार होगा तौबा करने के लिए और अल्लाह फरमाएंगे, खामोश हो जा, बिल्कुल तू धुतकारा हुआ है और बिल्कुल अल्लाह से कोई बात न कर, कोई कलाम न कर, अल्लाह को मत मुखातिब कर। इन्नहु काना फ़रीक़म मिन इबादी, तुम्हारे ही सामने बेशक काना था, फरीकन, एक ग्रोह, एक फरीक, मिन इबादी, मेरे बंदों में से। जहाँ पे तुम थे वहीं पे मेरे बंदों का एक ग्रोह था, यक़ूलूना, जो ये कहता था, दुआएं मांगता था, रब्बना आमन्ना, ए रब हम ईमान लाए, ए मेरे अल्लाह जो तेरा हुक्म है उसके मुताबिक हम ईमान लाए और तेरे हुक्म के मुताबिक हम ज़िंदगी गुजार रहे हैं। फ़ग़फ़िर लना, अल्लाह हम जितने भी अमाल कर रहे हैं वो तेरी शान के लायक नहीं है, या अल्लाह वो तेरी शान के लायक नहीं है, तू हमें माफ़ कर दे। तेरी शान बहुत बुलंद है, हमारे अमाल बड़े कमज़ोर हैं। जितनी तूने हमें तौफ़ीक और जितना तू कुछ हमें नेमतें अता कर, हम उसका शुक्र पूरा नहीं अदा कर सकते। अल्लाह हमें माफ़ कर दे, वरहमना, और हमारे ऊपर रहम फरमा। ये सब कुछ तेरे रहम की वजह से हमारे ऊपर और रहम फरमा। क्यों? व अंत खैरुर राहिमीन, अल्लाह तुझसे ज़्यादा कोई रहम करने वाला है नहीं। रहम के ख़जाने भी तेरे पास हैं और लोगों से जो तू रहम करवाता है वो भी इनके दिलों में डालने वाली तेरी अपनी ज़ात। तो अल्लाह फरमाते हैं कि तुम्हारे ए जन्मियों, तुम्हारे साथ ही मेरे ऐसे बंदे भी थे जो मुझसे मग़फ़िरत मांगने वाले थे, जो मुझसे रहम के तलबगार थे, मेरे साथ दुआएं मांग रहे थे, और तुम क्या करते थे, फ़त्तख़ज़्तुमूहुम, तुम पकड़ते थे उन सब को, सिखरिया, मजाक उड़ाते थे उनका मस्जिदों में जाने का मजाक उड़ाते थे, उनके शायर इस्लामी का मजाक उड़ाते थे, उनकी दाढ़ियों का, पगड़ियों का, बस क्या क्या उनके जो दीन के जो अमल करने वाले होते हैं उन पे उनके तुम मजाक उड़ाया करते थे। हत्ता अनसौकुम, यहाँ तक कि बुला दिया तुमने उनको, यानी कि
یعنی ان کے پیچھے تم ایسے لگے کہ بھلا دیا ان کے ساتھ جو تم کام کر رہے تھے، تم ان کے ساتھ اتنے مشغول ہو گئے کہ اس سے بھلا دیا ذکری۔ ذکر دو معنوں میں قرآن میں آتا ہے، ایک قرآن کی تعلیم اور دوسرا نماز کی، یہ دونوں لفظ اللہ یاد الہی سے۔ تم ان لوگوں کے پیچھے ایسے پڑے ہوئے تھے ان کا مذاق اڑانے میں، ان کو تنگ کرنے میں، کہ تم بھول گئے کہ تمہارا اصل مقصد کیا ہے۔ ان کے ساتھ مذاق میں اتنا مشغول ہو گئے ان کو تنگ کرنے میں کہ تم اپنا اصل مقصد بھول گئے کہ رب کو راضی کرنا ہے، اور یہ اس میں تمہاری نیکیاں ہیں۔ وَكُنْتُم مِّنْهُمْ تَضْحَكُونَ، اور تم ان کا مذاق اور مذاق اڑاتے رہے ہو، یعنی ان کے پیچھے میری یاد بھول گئے ہو، اور تم ہمیشہ انہی کے ٹھٹھے ہنسی مذاق کرتے رہے، ان کے ساتھ دل لگی کرتے رہے ہو، اور اسی کو تم نے بہتر سمجھا کہ ان کا مذاق کر لو، نہ قرآن پڑھنے کی ضرورت ہے، نہ دین سمجھنے کی ضرورت ہے، نہ کچھ اعمال کرنے کی ضرورت ہے۔ تو تم نے اپنے وقت کو برباد کر دیا ان لوگوں کے مذاق اڑاتے اڑاتے۔ کون سے بندے؟ جو اللہ پہ ایمان لانے والے تھے، اللہ سے ڈرنے والے تھے، بخشش مانگنے والے تھے، اللہ سے رحم کے طلبگار تھے، کیونکہ اللہ کے علاوہ کوئی اور رحم کرنے والا نہیں، یہ بھی وہ جانتے تھے۔ انی جزیتہم الیوم، بے شک اللہ نے، انی بے شک میں نے، میرے اللہ نے، جزیتہم جزا دی ان کو، بدلہ دیا ان کو، الیوم آج کے دن، بما صبروا جنہوں نے تمہاری ان باتوں کا جو دل دکھانے والے، مذاق، دل آزاری کرنے والی، تکلیف دہ رویے کے اوپر جنہوں نے صبر کیا، کوئی شکوہ نہیں کیا، اللہ کے طرف سے جو ان کے ذمہ کام لگایا تھا اس کے اعمال اس کے مطابق کرتے رہے، دین کا کام بھی کرتے رہے، اور صبر کیا انہوں نے تمہاری باتوں میں، اور تم ان کو دیکھ کے دروازے بند کر دیا تھے کہ یہ دین کی بات کریں گے، نماز کی طرف بلائیں گے، انہم هم الفائزون، بے شک اللہ کی ذات فرما رہی ہے وہی ہیں آج لوگ جو کامیاب ہیں، جو مکمل کامیاب ہیں، اپنی منزل پہ پہنچنے والے، جہاں انسان نے پہنچنا ہے، اس دنیا میں رہ کے جس منزل کو پانا ہے انہوں نے پا لیا۔ تم ان کا مذاق اڑاتے رہے تو ان کو اللہ پاک ان کے صبر پہ، اس برداشت پہ جو انہوں نے کیا، اور تمہیں آگے سے انہوں نے کوئی جواب نہیں دیا، کچھ نہیں کیا، تو صبر پر اتنا بڑا ان کو اجر اللہ پاک نے عطا فرمایا کہ ہوم الفائزون، وہ کامیاب ہو گئے، اللہ نے ان کو جنت عطا فرما دی۔ صبر کی بہت بڑی قیمت ہے۔ ان اللہ مع الصابرین، اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، اور جس کے ساتھ اللہ ہو جائے اس کو کسی اور کی ضرورت رہتی نہیں، کسی کی حاجت ہی نہیں ہوتی اس کو۔ تو صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے، ہر بات پہ وہ جواب بھی دے سکتے ہیں، وہ طاقت بھی رکھتے ہیں جواب دینے کا، لیکن اپنے رب کو راضی کرنے کے لیے وہ اس کا جواب نہیں دیتے۔ حالانکہ شیطان تو سب کو اکساتا ہے کہ یہ جواب دے، وہ جواب دے، تیری بڑی بےزتی ہو رہی ہے، تیرے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو بڑا حسب نسب والا انسان ہے، یہ دیکھیں اس نے چھوٹے سے بچے نے تمہارے ساتھ کیا کر دیا۔ کر کر کے شیطان انسان کو اتنا اکساتا ہے، اتنا خون کو کھولاتا ہے کہ آخر انسان کا ہاتھ کسی کے گریبان تک چلا جاتا ہے، اور وہ بجائے مظلوم ہونے کے ظالم ہو جاتا ہے۔ تو صبر بہت بڑی بات ہے۔ صبر وہ ہوتا ہے کہ رب کی رضا کی خاطر نہ گلہ ہے، نہ شکوہ ہے، نہ دل میں بات ہے، اپنے اعمال کے پکے ہیں۔ یہ نہیں کہ ان اعمال کو بھی چھوڑ دیا ہے، اپنے اعمال کے پکے ہیں، لیکن کسی سے کوئی گلہ شکوہ نہیں ہے، کسی کے ساتھ کوئی مقابلہ بازی نہیں ہے، اس لیے ان کو کامیابی ملی۔ میرے بھائیو، صبر جو ہے نا، صبر یہ آسان کام نہیں ہے۔ برداشت کرنا کسی کی بات کو، اپنے لیے ذات کی بات ہو، دین کی بات ہو، کچھ ہو، یہ انسان برداشت نہیں کر سکتا۔ اللہ کہتے ہیں اس کو برداشت کرنا ہے اللہ کے لیے، تاکہ تمہارے اس بلند ترین اخلاق سے یہ دین پوری دنیا میں پھیلے۔ اگر تم کم اخلاق کا مظاہرہ کرو گے تو اس میں دین کی جگ ہسائی ہوگی، اور لوگ دین سے متنفر ہو جائیں گے کہ دین والے ایسے ہوتے ہیں۔ تم نے ایک عملی ثبوت پیش کرنا ہے کہ یہ ہوتے ہیں دین والے، ایسا صبر کرنا ہے۔ قالا، کہا، ان نافرمانوں سے، کہ کہے گا اللہ تعالیٰ ان نافرمانوں سے، کم لبثتم فی الارض، کتنا عرصہ تم زمین پہ عیاشی کر کے آئے ہو، کتنا عرصہ زمین کے اوپر رہے ہو، عدد سنین، گنتی کے کتنے سال، ذرا بتاؤ کہ جو تم نے اللہ کی نافرمانی کی ہے کتنے وقت کے لیے کر لی ہیں۔ اللہ کی ذات کو تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، لیکن بتاؤ کتنا عرصہ کرتے رہے ہو، اپنی مرضی کی زندگی جیتے رہے ہو۔ قالو، بولیں گے یہ لوگ، بولیں گے، لبسنا یومن، رہے ہم ایک دن، او بعض یومن، یا ایک دن کا کچھ حصہ۔ اللہ ہم زیادہ تو نہیں رہے، بس ایک دن یا ایک دن کا کچھ حصہ رہے ہیں۔ فَاسْأَلِ الْعَادِينَ، بے شک آپ کسی
गिनती करने वाले माहिर से पूछ लें, किसी फरिश्ते से, किसी और पूछ लें, ऐ अल्लाह हम तो एक दिन या एक दिन का कुछ हिस्सा रहेंगे। मेरे रब क्या फरमाएंगे? काला, फरमाएंगे अल्लाह ताला, बारी ताला फरमाएंगे, इल्ला बिस्तम इल्ला कलील, हाँ बात सही है कि तुम दुनिया में रहे हो मगर बहुत थोड़ा सा अरसा तुम दुनिया में रहे हो, तो फिर क्या? इल्ला कलीला लो कुंतुम लो लो अन्नकुम कुंतुम तालमून, काश तुम्हें ये इल्म हो जाता कि ये ज़िंदगी का जो टुकड़ा है ये सबसे कम है, ये सबसे कम है। इंसान की ज़िंदगी के 3 हिस्से हैं। एक वो हिस्सा जो इंसान दुनिया में गुजारता है जैसे आज हम मौजूद हैं, फिर दूसरा हिस्सा कब्र के वक़्त इंसान गुजारता है और उसको एक लंबा अरसा होता है। अल्लाह ही जाने आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कितना अरसा गुजर चुका, और हम भी जब कब्र में जाएंगे कितना अरसा कब्र में पड़े रहेंगे। फिर उसके बाद फिर आगे आएगा हशर के बाद जो जन्नत और जहन्नम के फैसले हैं, वो हमेशा हमेशा के लिए, उसके लिए कोई गिनती नहीं है कि वो कितना है और कितना नहीं है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ए इंसान, इस मुख्तसर तरीन ज़िंदगी में तूने अपने रब को नाराज़ कर लिया और अब लंबे अरसे के लिए कब्र में भी और हशर में भी हमेशा हमेशा के लिए तू नाकाम हो गया। बिल्कुल तुम थोड़े रहे हो। काश इंसान को ये बात समझ आ जाए कि ये दुनिया की ज़िंदगी जो है ये बड़ी ही मुख्तसर है, बहुत मुख्तसर है, और सबसे कीमती यही है। यहाँ से इंसान ने कब्र की मंजिल को भी तय करना है और उसका में क्या उसका हाल होना है उसको भी तय करना है, और हशर की ज़िंदगी में भी ये तय होना कि उसने दुनिया में ज़िंदगी कैसे गुजारी। जैसे बच्चा एक मेहनत करता है तो फिर तय होता है कि उसको कितने नंबर मिलने हैं, उसने कामयाब होना है, नाकाम होना है, जो प्रोफेशन उसने सोचा है उसमें वो जा सकता है या नहीं जा सकता। तो ये ज़िंदगी अल्लाह भी कहेंगे वाकई कम है ज़िंदगी, लेकिन फिर उसको ज़ाया कर दिया तुमने कम वक़्त को, अब बड़े वक़्त के लिए तकलीफ़ उठाओ। जो कुछ हमने सही सही पढ़ा अल्लाह हमारे ज़हनों में, दिलों में बिठा दे। जहाँ जहाँ पढ़ते हुए बोलते हैं हमसे गलतियाँ हो गई, अल्लाह में माफ़ फरमा दे, और उन गलत बातों को हमारे ज़हनों से, दिलों से अल्लाह की ज़ात निकाल दे।